बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जहां एक तरफ पाकिस्तान बचाओ लॉन्ग मार्च जो ही पंजाब में दाखिल हुआ तो कारकुनों का जोशो खरोश और बढ़ती हुई तादाद को देखकर हाफिज साद रिजवी साहब के पुरजोश किस्म के इस्तकबाल को देख के हुकूमत बौखलाहट का भी शिकार है और उसकी टांगें भी कांप रही हैं। वहाँ दूसरी तरफ हाफिज साद रिजवी साहब के इंटरव्यू भी बढ़ते जा रहे हैं और उस इंटरव्यू में जो इंकशाफात सामने आ रहे हैं वो बहुत हैरत अंगेज हैं। कल जो ही बहावलपुर के मकामात पर हाफिज साद रिजवी साहब पहुंचे तो हाफिज साद रिजवी साहब से एक यूट्यूबर ने इंटरव्यू लिया और उस इंटरव्यू के दौरान उसने कुछ सवाल किए हाफिज साद रिजवी साहब के ऊपर, और हाफिज साद रिजवी साहब ने जो जवाब दिए वो बहुत ही हैरत अंगेज किस्म के थे। उन जवाबात को सुनकर बहुत सारे ऐसे सवालात थे तहरीक लबैक के कारकुनों के दिलों में कि जिनका जवाब नहीं मिल रहा था। मिसाल के तौर पर इमरान खान के दौर में जब तहरीक लबैक को दीवार से लगाने की कोशिश की गई, उनको यानी कि कालादम करार देने की कोशिश की गई, कारकुनों को शहीद किया गया, बहुत सारे कारकुनों को जेल में डाला गया, लीडरशिप को जेल में डाला गया। तो उस वक्त जो पीटीआई के वज़रा थे, उनके अहम जो रहनुमा थे, उनके जो बयानात थे, ख़ासकर शेख रशीद हो गया, शहबाज गिल हो गया, तो वो अपने टीवी के किसी प्रोग्राम में वो ऐसे ऐसे बातें करते थे जो उस टाइम हमारे समझ में नहीं आती थी कि यार इनकी ये बात करने का मकसद क्या है। तो वो बहुत सारे ऐसे सवालात थे। दूसरा मिसाल के तौर पर कि जो फ़रख वड़ैच को इंटरव्यू दिया हाफिज साद रिजवी साहब ने, तो वहाँ हाफिज साद रिजवी साहब ने ये कहा था कि पीटीआई के बहुत सारे यानी कि जो लोग मुझे मिलने के लिए आते थे तो उससे ये बात साबित होती थी कि इमरान खान कहता था कि साद रिजवी को जेल में रखना मेरी मजबूरी है। तो इस किस्म के जो बहुत सारे सवालात थे कि आखिर पीटीआई ने एक ज़ातियात की हद तक वो क्यों चले गए थे तहरीक लबैक के ख़िलाफ़। तो आज साद रिजवी साहब ने जो इंकशाफ किया है तो यकीनन समझ आ गई है कि पाकिस्तान की जो माफिया तहरीक लबैक के ख़िलाफ़ है वो तो समझ में आती है कि हर आदमी को इक़्तिदार का शौक़ है कि यार मेरे पास कुर्सी रहनी चाहिए, मेरी जमात इक़्तिदार में होनी चाहिए। तो वहाँ जो बैरूनी ताकतें हैं वो तहरीक लबैक के क्यों ख़िलाफ़ हैं और बैरूनी ताकतें हमारे हुक्मरानों के ऊपर कैसे वो प्रेशर डालती हैं। हाफिज साद रिजवी साहब ने बहुत बड़े इंकशाफ किए, बहुत सारी चीज़ें जो उलझी हुई थी अब वो सुलझती हुई नज़र आ रही हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने वो हाफिज साद रिजवी साहब का इंकशाफ रखता हूँ। जब उसके सवाल किया गया तो उसने कितना ज़बरदस्त जवाब दिया, बल्कि हैरत अंगेज़ किस्म के उसने जवाब दिए, हैरान कर दिया। बल्कि मैं ये कहूँगा कि जो बहुत सारे सवालों के जो हमको जवाब चाहिए वो हाफिज साद रिजवी साहब ने दे दिए हैं। सबसे पहले ये सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। यूनियन के जो अरकान पार्लियामेंट हैं या अमेरिका के डिप्लोमेट्स हैं या बरतानवी हाई कमीशन के वफूद जो हैं वो पाकिस्तान में अहले इक़्तिदार से तो मिलते ही हैं, लेकिन बाकी पॉलिटिशियन से भी उनकी मुलाकातें होती हैं। क्या आपसे कभी उन्होंने मुलाकात की है या बैक डोर कोई राब्ता, कोई पैगाम रसानी का जरिया, डायरेक्ट इनडायरेक्ट? मेरे साथ तो आज तक कोई नहीं मिला। बाबा जी जब हयात थे तब रशियंस आए थे रात के अंधेरे में, शायद और भी कोई आए थे, ऑस्ट्रेलियन कमीशन के थे या कोई और थे लोग। हमने बाबा से मिलना है, उन्होंने आए बैठे। दुनिया के वफूद आज जर्मन भी आए थे, उन्होंने जिक्र भी किया अपनी तकरीर में एक में जर्मन्स का। तो वो आपको पता है फिर वो एक अलग गुफ्तगू चलते हैं कि आपके पास इतनी पावर है तो आप हमारे साथ हाथ मिलाएं, हम आपको पाकिस्तान में जगह भी देंगे। जैसे आज एक लाडला है बैनुल अक़वामी। नाज़रीन, हाफिज साद रिजवी साहब से सवाल किया गया कि जो बैरूनी वफूद हैं, जैसा कि वो हुक्मरानों को आके मिलते हैं तो वो वहाँ अपोजिशन के लोगों से, दूसरी पार्टियों के रहनुमाओं से भी मिलते हैं, तो क्या तहरीक लबैक से यानी कि आपसे कभी कोई बैरूनी वफूद बरतानिया के, यूरोपीय यूनियन के, वहाँ के जो नुमाइंदे होते हैं वो आपसे मिले हैं कि नहीं मिले हैं? तो हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा है कि मेरे से अभी तक कोई नहीं मिला है, लेकिन बाबा जी से मिले थे रशियन, रात के अंधेरे में। ये अल्फाज याद रखना, रशियन, और कुछ और लोग भी थे और बरतानिया के लोग भी थे। बाबा जी से मिले थे, मेरे से नहीं मिले। तो यहाँ हाफिज साद रिजवी साहब ने जवाब नहीं दिया कि बाबा जी ने उनको क्या जवाब दिया था, लेकिन यकीनन आप जानते होंगे कि हाफिज अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने उनको क्या जवाब दिया होगा। लेकिन फिर भी अगर आप जानना चाहते हैं कि बाबा जी का क्या जवाब होगा
جو رشین کو دیا ہوگا یا بیرونی جو وفود آئے تھے ان کو کیا جواب دیا ہوگا. تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کے سامنے شیخ رشید کا ایک بیان رکھتا ہوں. یقیناً آپ وہ بیان سنیں گے تو آپ کو معلوم پڑ جائے گا کہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے رشین کو یا دوسرے بیرونی ممالک کے جو وفود تھے ان کو کیا جواب دیا ہوگا. یہ شیخ رشید کا بیان سنو. اور روس نے اور دوسرے ملکوں نے جو یو اے ای میں بھی اس کی بات ہوئی. کل سعودیز میں جب بات ہوئی تو وہاں یو اے ای کے لوگوں نے کہا، میں نے کہا ہم نے کالعدم قرار دے دیے ہیں. ہمیں اندازہ ہے کہ یورپی یونین کا کتنا دباؤ ہے اور اس ملک کی اکانومی کے لیے کتنے ڈیزاسٹر قسم کے حالات ہوں گے. اگر جو یہ لوگ چاہتے ہیں اگر وہ کریں تو اس ملک کی اکانومی جو ہے وہ بیٹھ جائے گی. بالکل. تو ناظرین آپ لوگوں نے سنا ہے کہ شیخ رشید کیا کہتا ہے کہ جب معید پیرزادہ کے ساتھ اس کا انٹرویو تھا تو سوال شیخ رشید نے جواب دیا کہ بھئی ہمارے اوپر رشیا کا بھی پریشر تھا، سعودیہ کا بھی تھا، یورپی یونین کا بھی پریشر تھا. تو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یار جو ایک پاکستان کی سیاسی جماعت ہے، پاکستان کا اندرونی معاملات ہیں، تو وہاں رشین کو کیا تکلیف ہے تحریک لبیک سے، یا دوسرے ممالک کے جو لوگ ہیں ان کو کیا تکلیف ہے تحریک لبیک سے. یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو آج علامہ سعد رضوی صاحب کا انٹرویو سن کے تو یقیناً آپ لوگوں کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ رشین کو کیوں تکلیف تھی. کیونکہ وہ لوگ بابا جی سے ملنے کے لیے آئے تھے اور یقیناً وہ اپنے کچھ مطالبات ہوں گے ان کے، یا ان کے کچھ شرط ہوں گے کہ بھئی آپ لوگ ہمارے ساتھ مل جاؤ، ہم پاکستان میں آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ کو آگے لے کے آئیں گے. جب آپ آگے آ جائیں گے تو پھر آپ کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ ہماری مرضی کی ہوگی، ہمارے خلاف کوئی ایسی آپ کی خارجہ پالیسی نہیں ہونی چاہیے. تو یقیناً جو علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا ہوگا تو اس جواب کو مد نظر رکھتے ہوئے شیخ رشید نے واضح کر دیا کہ ہمارے اوپر رشیا کا بھی پریشر تھا کہ آپ لوگوں نے تحریک لبیک کے خلاف کیا کارروائی کی ہے. تو ناظرین اب تو میرا خیال ہے آپ لوگوں کے سامنے واضح ہو جائے گا کہ تحریک لبیک سے لوگ کیوں زیادہ خوف زدہ ہیں. خواہ پاکستان کے لوگ اور خاص کر بیرونی ممالک کے جو بیرونی ممالک ہیں وہ زیادہ کیوں خوف زدہ ہیں. اور عمران خان اس ٹائم، صرف عمران خان تو حکومت میں تھا نا، ٹوٹلی جو ذمہ داری ہے وہ عمران خان کے اوپر تو آتی ہے، لیکن اس ٹائم اپوزیشن جماعتیں جتنی بھی تھی، نون لیگ، پیپل پارٹی، یہ لوگ بھی شریک تھے. کیونکہ میں اکثر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ اسلام مخالف جتنی بھی پالیسیاں ہیں اس میں یہ سب لوگ متفق ہیں. بس اپنے اپنے ادوار میں فرنٹ میں کون ہوتا ہے اور بیک سپورٹ ان کو کون کر رہا ہوتا ہے یہ سب لوگوں کو معلوم ہے. تو نام تو عمران خان کا تھا اور یہ نام اب عمران خان نے بیانیہ بنایا ہوا ہے کہ ہم کوئی غلام ہیں، ہم تو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے والے ہیں. تو لیکن یہ چیز تو اس ٹائم بھی ہمارا یقین ہی تھا، اور کہ یہ فرانس کے دباؤ کی وجہ سے یا یورپی یونین کے پریشر کی وجہ سے یہ عمران خان تحریک لبیک کے خلاف اقدامات کر رہا ہے. اور جو رشیا کا نام لیا جا رہا تھا شیخ رشید کی طرف سے، تو آج یہ بھی کلیئر ہو گیا. تو اب میرا خیال ہے قوم کو سمجھنا چاہیے کہ یہ لوگ ہیں نا، یہ اصل میں جو میں شروع سے کہتا ہی ہوں اور میرا یہ دعویٰ ہی ہے اور انشاءاللہ مرتے دم تک رہے گا کہ جتنی بھی ٹی ایل پی کے علاوہ سیاسی جماعتیں ہیں یہ سب مغرب کے غلام ہیں، یہ مغرب کے ایجنٹ ہیں. ان کا نہ اسلام سے تعلق ہے، نہ پاکستان سے تعلق ہے، اور نہ یعنی کہ پاکستانی غریب عوام سے تعلق ہے. تو برکب ناظرین دیکھ تو آگے کیا ہوتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے.